बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, हुकूमत की जानिब से नए प्रोग्राम का आगाज़ कर दिया गया। इस प्रोग्राम के ज़रिए आप लोग मुस्तफ़िद होंगे, आप लोगों को हुकूमत की जानिब से इमदाद फ़राहम की जाएगी। इस वक्त बड़ी तादाद में लोग ये जानना चाहते हैं कि उनको हुकूमत की जानिब से कितनी इमदाद मिलेगी, किस प्रोग्राम में सपोर्ट किया जाएगा। हुकूमत की जानिब से 50,000 रुपये की इमदाद का ऐलान कर दिया। 50,000 रुपये की इमदाद अगर आपने हासिल करनी है तो इसका तरीक़ेकार क्या होगा वो आप लोगों के साथ शेयर किया जाएगा। मोबाइल के ज़रिए आप लोग कैसे अप्लाई करेंगे, कैसे आप अपना नाम चेक करेंगे, मुकम्मल रहनुमाई मैं आपको मोबाइल की स्क्रीन पर दूंगा और 50,000 रुपये आप लोगों को हर सूरत में हुकूमत की जानिब से दिया जाएगा। और ये हुकूमत की जानिब से ईद उल फितर पर भी मिलेगा और ईद उल फितर के बाद भी कुछ लोगों को मिलेगा। तकरीबन ईद उल अज़हा तक ये प्रोग्राम चलेगा, तब तक आप लोग इस प्रोग्राम में रजिस्ट्रेशन भी करवा सकते हैं और इसमें शामिल भी हो सकते हैं। तो जो लोग 50,000 रुपये की इमदाद लेना चाहते हैं और इस प्रोग्राम में रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं तो वो ऑनलाइन यहाँ पर अपनी रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। बाई कोड भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। दफ्तर जाकर अप्लाई करना चाहें तो वहाँ से भी आप लोगों की जो दरखास्तें हैं वो वसूल की जाएंगी और आप लोगों को मुकम्मल तौर पर मामनत फ़राहम की जाएगी। तो मोबाइल की स्क्रीन पर चलने से पहले मैं आप लोगों को यहाँ पर बताता चलूँ कि इन तमाम प्रोग्राम्स पे अप्लाई करने के लिए कौमी शनाख्ती कार्ड का होना बेहद ज़रूरी है, मर्द हजरात के लिए भी, ख़वातीन के लिए भी। लेकिन जो 50,000 की स्कीम है इसमें शादीशुदा होना ज़रूरी नहीं है। इसमें हुकूमत की जानिब से सिंगल जो पर्सन है उनको भी सपोर्ट किया जाता है, उनको भी हुकूमत की जानिब से जो माली मावनत है वो फ़राहम की जाती है। और यहाँ पर अब पाकिस्तान पोटी एवोल्यूशन फ़ंड एक बहुत बड़ा इदारा है और पाकिस्तान की जानिब से पाकिस्तान में इस इदारे की जानिब से बहुत ज़्यादा इमदाद दी गई है। जब भी पाकिस्तान पर कोई मुश्किल वक्त आता है ये आवाम की खिदमत करता है, आवाम की फ़लाह व बहबूद के लिए काम करता है। तो इस इदारे की जितनी भी तारीफ़ की जाए वो कम है, क्योंकि ये गरीब लोगों को सपोर्ट कर रहा है। और आज मैं इस इदारे की जानिब से आप लोगों को जो 50,000 रुपये की रकम मिलती है वो कैसे मिल रही है इसका मैं आप लोगों को तरीक़ेकार बताऊँगा, ताकि आप लोग भी ये वाली जो इमदाद है, ये वाली जो रकम है ये हासिल कर सकें और अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए कुछ कर सके, खुद कफील बन सके। अगर हुकूमत की जानिब से इस तरह के प्रोजेक्ट अनाउंस किए जाए, इस तरह की जो माली मावनत है वो फराहम की जाए तो पाकिस्तान के अंदर गुर्बत का खात्मा मुमकिन है और आवाम को रिलीफ मिल सकता है। पाकिस्तानी आवाम बहुत ज़्यादा मेहनती है, मेहनत करना जानती है, बस मसला ये है कि इनके पास वसाइल नहीं है, इनके पास बिज़नेस प्लान नहीं है या इनके पास ये सहूलतें नहीं हैं। और ये हुकूमत की ज़िम्मेदारी है कि इनको इस तरह के जो टारगेट है वो दिए जाए और इनको हर तरह की जो मुनासिब इमदाद है वो फराहम की जाए, ताकि वो लोग भी पाकिस्तान की तरक्की में अपना किरदार अदा कर सके। तो यहाँ पर अब हुकूमत ने एक लेटेस्ट प्रोग्राम का आगाज़ कर दिया है। इस प्रोग्राम पर आप लोग अपनी दरख्वास्त जमा करवाएंगे। तमाम शनाख्ती कार्ड होल्डर के लिए ये प्रोग्राम है। उर्दू वाला कार्ड है या इंग्लिश वाला कार्ड है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं आपको लेकर चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर और यहाँ ले जाकर आपको मुकम्मल रहनुमाई दूंगा। लेकिन इससे पहले आप दोस्तों से गुजारिश करूँगा कि वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके और मज़ीद ऐसे प्रोग्राम के बारे में हम आप लोगों को यहाँ पर आगाह कर सकें। और इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, एंड तक देखेंगे तो आपको मुकम्मल बात समझ में आएगी और आप लोग हमें दुआ भी देंगे और आप लोगों को आगे चलकर फ़ायदा भी होगा। तो यहाँ पर सबसे पहले हम मोबाइल की स्क्रीन पर आ गए हैं और मोबाइल की स्क्रीन पर देखें तो यहाँ पर पाकिस्तान पोटी एवोल्यूशन फ़ंड लिखा हुआ है। नाज़रीन, पाकिस्तान पोटी एवोल्यूशन फ़ंड ये एक बहुत बड़ा इदारा है और इसकी पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा खिदमत है। तो ये इदारा आप लोगों को हर लम्हा सपोर्ट करने की कोशिश करता रहता है और पाकिस्तान के अंदर जब कोई बुरा वक्त आता है या कोई मसला आता है तो ये इदारा सबसे पहले खड़ा होता है और ये माली मावनत करता है। तो इस वक्त अगर आपने 50,000 रुपये की जो रकम है या इमदाद है हासिल करनी है तो आप इसके ज़रिए अप्लाई करेंगे। इसके ज़रिए अपनी जो दरख्वास्त है वो जमा करवाएंगे। जब दरख्वास्त आपकी जमा हो गई और मैं आपको जो तरीक़ेकार बताऊँगा उसके मुताबिक फिर आप लोग यहाँ पर आहल करार पाए तो तकरीबन 100% यहाँ पर लोग आहल हो जाते हैं अगर दुरुस्त तरीके से एक मरतबा उन्होंने अप्लाई किया है तो। और दुरुस्त तरीके से अप्लाई करने के बाद आप लोग यहाँ पर 50,000 रुपये की जो इमदाद है वो हासिल कर सकते हैं और इसके ज़रिए आप अपनी जो माली हालात हैं उनको बेहतर कर सकते हैं, अपनी फैमिली के लिए कुछ कर सकते हैं, अपने ख़ानदान के लिए कुछ कर सकते हैं। तो यहाँ पर अब हुकूमत की जानिब से इस इदारे को बहुत बड़ा टास्क दिया गया है और इस इदारे की जानिब से तकरीबन पाकिस्तान के 147
شہروں کے اندر یہ پروگرام شروع ہو چکا ہے۔ 147 جو سٹی ہیں وہ یہاں پر مستفید ہو سکتے ہیں، اور ان کے علاقوں میں یا ولیج میں رہنے والے جو افراد ہیں ان کو یہاں پر چھوٹے بڑے کافی سارے جو حکومت کی جانب سے مالی معاونت کے لیے پروجیکٹ شروع کیے جاتے ہیں ان میں حصہ لینے کا موقع مل جاتا ہے۔ تو اب حکومت کی طرف سے ملک بھر میں جو 147 جو پوائنٹس حکومت کی جانب سے بنائے گئے ہیں، ان پوائنٹس پر بھی جا کر آپ لوگ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور اب حکومت نے ایک اور کام کیا ہے کہ ان پوائنٹس کے علاوہ حکومت نے مزید جو چھوٹے پوائنٹس ہیں وہ قائم کیے ہیں۔ ہر قصبے کے اندر، ہر تحصیل کے اندر یہ پوائنٹس موجود ہوں گے، اور وہاں پر بھی آپ لوگوں کو یہ سہولت میسر آ جائے گی اور آپ لوگ ایزی یہاں پر اپلائی کر سکیں گے۔ یہاں پر کچھ دوستوں کی جانب سے پوچھا گیا تھا کہ پاکستان پورٹی ایولیشن فنڈ یہ کیا ہے اور یہ ادارہ کتنی امداد دے رہا ہے، تو میں ان کو بتاتا چلوں کہ پاکستان کا غربت کے خاتمے کے لیے، تخفیف غربت کے لیے اس پروگرام کو شروع کیا گیا تھا، اور ملک بھر میں تمام صوبوں کو ایک جیسی امداد دینے اور ایک جیسے جو پروجیکٹ ہے وہ شروع کرنے کے لیے اس پروگرام کا آغاز ہوا تھا۔ اور اب حکومت یہاں پر 50,000 روپے کا جو ایک پروگرام ہے وہ شروع کر رہی ہے، اور اسی ادارے کی مالی معاونت سے یہ پروجیکٹ شروع ہو چکا ہے۔ تو اس پروجیکٹ سے آپ لوگ یہاں پر مستفید ہوں گے۔ اگر ہم یہاں پر پاکستان پورٹی ایولیشن فنڈ کے اس پروگرام کو دیکھیں تو آپ لوگوں کو یہاں پر سکرین پہ نظر آ رہا ہوگا کہ کافی سارے جو حکومت کی جانب سے اقدامات ہیں وہ یہاں پر کیے گئے ہیں۔ اس ادارے کی جانب سے بھرپور کوشش کی جاتی ہے کہ جو نیچے والا طبقہ ہے اس کو سپورٹ کیا جائے۔ یہاں پر پاکستان پورٹی ایولیشن فنڈ ایک مکمل اور بہترین ادارہ ہے جس نے ہر مشکل گھڑی میں پاکستان کا ساتھ دیا ہے۔ اگر ہم اس کی امداد کی بات کریں تو یہ اب تک تقریباً 8.4 ملین جو ہے وہ لوگوں کو دے چکا ہے۔ 8.4 ملین ایک بہت بڑی اماؤنٹ بنتی ہے جو کہ پاکستان کے اندر لوگوں کو دی جا چکی ہے، اور اس سے وہ فائدہ حاصل کر رہے ہیں۔ اسی طریقے سے حکومت کی جانب سے مزید اس کے اندر جو لوگ ہیں ان کو شامل کیا جا رہا ہے، اور اگر آپ کے پاس کوئی اسکل ہے، ہنر ہے، تو پھر تو آپ اس پروگرام میں اور زیادہ بینیفٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ اور یہ پروگرام غربت سے خوشحالی کے سفر تک حکومت نے شروع کیا ہے۔ اگر آپ نے اس پروگرام پر اپلائی کرنا ہے تو اس کے لیے اپلائی کیسے ہوگا، بہت زیادہ دوستوں نے یہاں پر پوچھا تھا، تو میں ان کو بتاتا چلوں کہ پاکستان پورٹی ایولیشن فنڈ ایک بہت بڑا ادارہ ہے، اور تقریباً 147 شہروں کے اندر یہ شروع ہو چکا ہے، اور یہاں پر تقریباً 137 جو پارٹنر ہیں جو آرگنائزیشن کے وہ بنائے گئے ہیں، اور اس آرگنائزیشن کے تحت آپ لوگوں کو جو رقم ہے وہ حکومت کی جانب سے دی جاتی ہے، اور اس پر کسی بھی قسم کی کوئی اضافی رقم اگر ہم کہیں تو وہ بھی وصول نہیں کی جاتی۔ اگر آپ اس پروگرام میں انٹرسٹ رکھتے ہیں اور یہاں پر اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پر آپ کے پاس ایک تو قومی شناختی کارڈ ہونا چاہیے، آپ کی عمر 18 سال سے زیادہ ہونی چاہیے۔ یہ جو پروگرام ہے یہ بہت زبردست کام کر رہا ہے۔ یہ پاکستان کے اندر جو لوگ تعلیم یافتہ ہیں ان کو بھی سپورٹ کر رہا ہے، اور جن کے پاس تعلیم نہیں ہے لیکن ہنر ہے تو ان کو بھی یہاں پر سپورٹ کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ جو سٹوڈنٹس ہیں ان کو بھی یہاں پر مالی معاونت فراہم کی جاتی ہے تاکہ وہ اپنی جو تعلیمی اخراجات ہے وہ پورے کر سکے اور اپنی تعلیم یہاں پر جاری رکھ سکے۔ تو اس ادارے پر اپلائی کرنے کے لیے سب سے پہلا جو کام ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں آپ نے کیا کرنا ہے۔ آپ نے سب سے پہلے جو قومی شناختی کارڈ ہے اس کی فوٹو کاپیاں کروا لینی ہے، اور اس کے ساتھ 2 پکچر آپ کے پاس ہوں، اور اس کے بعد آپ نے چلے جانا ہے اخوت کے ادارے میں، کیونکہ اخوت ایک ایسا ادارہ ہے جو پاکستان کے اب کونے کونے میں موجود ہے، اور ہر قصبے کے اندر یہ ادارہ ہے، اور یہاں جا کر آپ نے اپنی اپلیکیشن فل کروا دینی ہے، اور آپ کی آن لائن یہاں پر رجسٹریشن کر دی جائے گی۔ اس کے بعد جب آپ لوگ یہاں پر اپلائی کر کے آ جائیں گے تو پھر حکومت کی جانب سے آپ لوگوں کو دوبارہ سے بلایا جائے گا، اور آپ لوگوں کو 50,000 روپے کی جو امداد ہے وہ دے دی جائے گی۔ اس امداد کے ذریعے آپ لوگ اپنا کوئی بھی کاروبار کر سکتے ہیں، اور یہاں پر جو آپ نے واپس ریٹرن کرنے یہ 50,000 روپے، تو اس پر اضافی رقم نہیں لگے گی۔ پہلے 6 مہینے کا یا 3 مہینے کا آپ کو ریلیکس دیا جائے گا، جب آپ کا کاروبار چل پڑے تو اس کے بعد ہر مہینے آپ 3,000 روپے صرف دے سکتے ہیں، اور اس طرح سے 50,000 کی آسانی سے آپ کی رقم بھی پوری ہو جائے گی، اور ساتھ میں جو آپ لوگوں کو کاروبار یا ہنر جو آپ کو ملا ہے اس میں بھی آپ لوگ بینیفٹ حاصل کر سکیں گے۔